फिटनेस के अंदर कोई भी चीज राइट या रॉन्ग नहीं होती. इट्स अ वेरी ग्रे एरिया. अगर आप कुछ भी अपने सेशन के अंदर इंप्रूव कर रहे हो तो दैट्स बेसिकली प्रोग्रेसिव ओवरलोड. आइडियल रेंज, प्रेप रेंज फॉर हाइपरट्रॉफी. अभी इस वक्त मैसिव रिसर्च आई है जिसकी बेसिस पे मैंने अपनी ट्रेनिंग स्टाइल भी कंप्लीटली चेंज की है और उसने मुझे बहुत बेनिफिट दी है. वो ये है कि यू ट्रेन बिटवीन द रेप रेंजेस ऑफ 4 to 8 मैक्स. हम लोगों ने कभी जिंदगी में फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी ट्रेनिंग को मुंह ही नहीं लगाया ना. साइंस बेसिकली हमें टूल्स बता देती है. वो ये नहीं कहती ये स्प्लिट सही है, ये स्प्लिट गलत है. वो टूल्स बता देती है. रेप रेंजेस भी वो बता देगी, ये नहीं बताएगी कि क्या चीज क्या गलत है. आपने उसको इस्तेमाल कैसे करना है वहाँ पे डिपेंड करता है. हाँ, मैक्सिमम मेरे हिसाब में मसल बिल्डिंग के लिए 4 days भी बहुत है. तो जो हमें बचपन में प्रीच किया गया, जो हम देखते रहे रोनी कोलमैन को, हाई वॉल्यूम, it was effective, but that came at the expense of probably ruining your joints and your tendons and your ligaments and stuff. यार मैंने जिम शुरू किया था to get strong, लेकिन मैं तो यार after every workout मैं तो बर्न आउट हुआ था. मैं तो अगले दिन ये चाय का कप जो है ये अपने मुंह तक नहीं लेकर जा सकता. बाइसेप में दर्द हो रही है. बाइसेप में दर्द हो रही है. आज से 10 साल पहले बाहर इंटरनेशनली पुश पुल लेग रूटीन आई थी. अभी तक यहाँ पे वो एक्सेप्ट नहीं की जा रही. प्रोटीन इज लाइक कार का इंजन और कार्ब्स और फैट्स ऐसे हैं जैसे इंजन ऑयल, पेट्रोल, बाकी जो चीजें हैं जिससे वो कार चल रही है. बट अभी इस वक्त जो पॉपुलर सप्लीमेंट्स हैं दे डू वर्क, व्हिच इज प्रोटीन पाउडर नंबर 1, नंबर 2 क्रिएटिन. व्हाट्स द हाइप अबाउट क्रिएटिन? क्रिएटिन जो है यार, क्रिएटिन मेरा ख्याल में इट इज समथिंग दैट यू कैन गेट as close to steroids as possible while remaining natural. पाकिस्तान में फिटनेस इंडस्ट्री के अंदर किस तरीके से सक्सेसफुल हो सकते हैं हम? Don't think of it as a shortcut to success and fame. लेकिन be honest and true to this profession. मेहनत के साथ काम करेंगे, हार्ड वर्क के साथ, and if you are willing to go through the long journey, जिस तरह किसी भी फील्ड में होता है, तो आप इसमें सक्सेसफुल हो सकते हैं. हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ बिकम अ सुपर ह्यूमन. हमारे साथ आज हैं अली खान नियाजी. पाकिस्तान में फिटनेस की अवेयरनेस फैलाने वाले, मैंने पहले भी एपिसोड में बात की थी, कुछ चंद लोग थे जिन्होंने पाकिस्तान में फिटनेस की अवेयरनेस के अंदर बहुत बड़ा एक हाथ और रोल प्ले किया है. उसमें से एक है अली खान नियाजी. इनकी फिजिक माशाल्लाह से आज हमारी डिस्कशन हो रही थी कि ही इज़ वन ऑफ दोज एथलीट्स हु हैज़ बीन एबल टू मेंटेन such a beautiful looking physique for a very long time. इतने sustainable ज़बरदस्त किस्म की फिजिक इन्होंने मेंटेन करके रखी है. तो मेरा क्वेश्चन आज मेन ये भी इनसे होगा कि किस तरीके से इन्होंने किया है. एंड इट विल बी अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट. वेलकम अली भाई, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र. और थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी और इतने अच्छे और काइंड अल्फाज में तारीफ करने के लिए. आज हम गाड़ी में आ रहे थे कहीं से, तो हम यही बात करते. मैंने कहा अली के साथ पॉडकास्ट है, तो मेरे साथ वो बैठा हुआ था सलमान ने बोला यार उसने बहुत अरसे से अपनी बॉडी बहुत फिट नहीं रखी हुई. मैंने कहा वाकई यार इतनी अरसे से इतनी फिट रखी हुई है फिजिक अपनी. तो आज का मेन जो टाइटल है पॉडकास्ट का, दैट इज अबाउट द बेस्ट प्रोटोकॉल्स ऑन मसल बिल्डिंग. के मसल बिल्डिंग के लिए बेस्ट प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं. सबसे पहले तो आप छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दें एज टू हु यू आर, व्हाट यू डू एंड हाउ डिड यू स्टार्ट. अल्हम्दुलिल्लाह आई एम अ फिटनेस कोच और अभी इस वक्त करंटली सोली फोकसिंग ऑन ऑनलाइन कोचिंग. तो अभी लास्ट ईयर 2023 के अंदर मैंने पाकिस्तान का फर्स्ट फिटनेस कोचिंग ऐप लॉन्च की. और उससे पहले जो आई थिंक बाकी तो सबको पता ही है कि जो सारा कैरियर रहा है फिटनेस कोचिंग के अंदर, स्पेनिंग ओवर 12-13 years. तो ये जो ऐप आपने लॉन्च किया है, डू यू थिंक दैट्स लुक्रेटिव? पाकिस्तान में लोग ऐप्स के ऊपर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी से यूज्ड टू हो गए हैं. इज इट गिविंग यू एनी बेनिफिट? स्टार्ट में इनिशियली इट वाज अ हार्ड टाइम, इट वाज अ टफ टाइम, लेकिन इवेंचुअली आहिस्ता आहिस्ता अवेयरनेस क्रिएट की है, मार्केटिंग की है, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया में उसका बहुत ज़्यादा हाथ है. तो वहाँ से फिर ये है कि आहिस्ता आहिस्ता करके नाउ इट्स कम टू अ पॉइंट कि काफ़ी अच्छा जा रहा है सब कुछ. अच्छा, सो यू फील लाइक इट इज़ लुक्रेटिव? इट इज़. ठीक है, हम कुछ पॉइंट्स मसल बिल्डिंग की टेक्निक्स के ऊपर लेकर आएंगे. पहला जो मेरा क्वेश्चन होगा वो प्रोग्रेसिव ओवरलोड के ऊपर होगा. व्हाई डू यू थिंक दैट इज एसेंशियल? होता क्या है प्रोग्रेसिव ओवरलोड? प्रोग्रेसिव ओवरलोड वैसे जो है वो इट्स जो कि अक्सर लोग ये सिर्फ समझते हैं कि इट्स ओनली अ मैटर ऑफ इंक्रीजिंग एक्सटर्नल लोड, मैकेनिकल टेंशन बढ़ाना. इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इट. लेकिन प्रोग्रेसिव ओवरलोड के अंदर एक्चुअली 7-8 डिफरेंट पॉइंट्स आ जाते हैं. टू समराइज इट, अगर आप अपने फ्रॉम वन सेशन टू द नेक्स्ट, अगर आप कुछ भी अपने सेशन के अंदर इंप्रूव कर रहे हो तो दैट्स बेसिकली प्रोग्रेसिव ओवरलोड. अगर आप फॉर एग्जांपल आपका वेट इंप्रूव नहीं हो रहा, बिकॉज अगेन वी आर नॉट सुपर ह्यूमंस ऑल द टाइम, आप एवरी वीक अपनी
जो एक्सटर्नल लोड है, जो वेट है एक्सरसाइज का, वो इंक्रीज नहीं कर सकते. हर हफ्ते हमारे अंदर स्ट्रेंथ इंक्रीज नहीं हो रही होती. तो जिस वीक्स में आपके अंदर स्ट्रेंथ इंक्रीज नहीं हो रही, उस वीक्स में अगर आप कोई और चीज़ इंप्रूव कर लेते हैं, इट माइट बी योर टेम्पो, स्लो टेम्पो कर लिया, फॉर्म इंप्रूव कर ली, मे बी अगर आप पहले रेप्स कम कर रहे थे, सेम वेट के साथ, सेम लोड के साथ, अब आप रेप्स ज़्यादा करने लग जाएंगे, या आप रेस्ट पीरियड कम कर देंगे. कोई ना कोई चीज़ आप अगर इंप्रूव करते हैं तो दैट्स बेसिकली प्रोग्रेसिव ओवरलोड. लेकिन उसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पॉइंट नंबर 1 टॉप पे, वो है मैकेनिकल टेंशन इंक्रीज करना, विच इज अगेन इंक्रीजिंग एक्सटर्नल लोड ऑफ द एक्सरसाइज. ठीक है, that's and why it's important because progressive overload की वजह से मसल हाइपरट्रॉफी कॉज होती है. बॉडी को स्टिमुलस पहुंचता है कि वो ग्रो करे, उसको रीजन मिलती है कि वो ग्रो करे. दूसरा पॉइंट और जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये है कि अक्सर बोला जाता है कि अगर आपने हाइपरट्रॉफी करनी है तो उसके लिए ट्रेनिंग टिल फेलियर इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. उसके बगैर मसल ग्रो नहीं होगा. डू यू थिंक दैट्स ट्रू और फॉल्स? इट्स नाइदर ट्रू नॉर फॉल्स. डिपेंड करता है सिचुएशन पे. अगर आप जाते हो बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम वर्कआउट पे जा रहे हो, तो देन यू नीड टू ट्रेन टिल फेलियर. और अगर आप जा कर रहे हो लेस वॉल्यूम के साथ ट्रेन कर रहे हो एंड हैवी लोड, लॉट ऑफ हैवी लोड्स, क्वालिटी अपसेट्स लगा रहे हो, देन यू डोंट नीड टू ट्रेन टिल फेलियर. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर ट्रेनिंग बिटवीन द रैप रेंज ऑफ 5 to 8, ठीक है, और अगर आप लगा रहे हो बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम नहीं जा रहे, इफ़ यू आर गोइंग एक्सट्रीमली हैवी, देन यू डोंट नीड टू ट्रेन टिल फेलियर, जिस तरह पावर लिफ्टर्स वगैरह ट्रेन करते हैं. बट इफ़ यू आर गोइंग वेरी हाई वॉल्यूम, देन यू प्रॉब्ली नीड टू गो टिल फेलियर, तो स्पेशली विद हाई रेप रेंज. So what's the ideal range, rep range for hypertrophy? अभी इस वक्त, पहले ये कहा जाता था कि एनीवेयर बिटवीन 8 to 12, 8 to 15 जो है वो आइडियल रेप रेंज है. लेकिन अभी लास्ट 2 to 3 years में मैसिव रिसर्च आई है, जिसकी बेसिस पे मैंने अपनी ट्रेनिंग स्टाइल भी कम्प्लीटली चेंज किया और उसने मुझे बहुत बेनिफिट दी है. ठीक है, वो ये है कि यू ट्रेन बिटवीन द रेप रेंजेस ऑफ 4 to 8 मैक्स. अच्छा, दैट इज द लिमिट. 8 ऊपर ना जाएं आप. 4 to 8. अच्छा, अगेन मज़े की बात ये है कि फिटनेस के अंदर कोई भी चीज़ राइट या रॉन्ग नहीं होती. इट्स अ वेरी ग्रे एरिया इन बिटवीन. हम जब बात करते हैं ना कि यार क्या चीज़ सही है, तो सही गलत की बात नहीं, बात है क्या चीज़ ज़्यादा एफिशिएंट है. इफेक्टिव सारी स्प्लिट्स होंगी, सारी स्प्लिट, सारी रेप रेंजेस, सब कुछ इफेक्टिव होगा, लेकिन ज़्यादा एफिशिएंट वे क्या है. तो वो लेटेस्ट रिसर्च ने बताया कि इफ़ यू आर ट्रेनिंग बिटवीन द रेप रेंज ऑफ 4 to 8, ओके, तो दैट इज़ मोर एफिशिएंट देन ट्रेनिंग फॉर एग्जाम्पल लेट्स से 15, 20, 30 रेप्स. उसकी वजह ये है कि आप जितने ज़्यादा रेप्स के अंदर ट्रेन करेंगे, योर मसल, योर जॉइंट्स, it has to move more and more, and then it has to recover from it more and more. It will take more time and more calories and energy and everything to recover from it, as compared to low rep range but heavier weights. अच्छा, उसके अंदर फिर ये होता है कि जब आप इतनी लो रेप पे ट्रेन कर रहे होते हो with very heavy weights, almost close to failure, तो उसमें फिर you don't go for junk volume. आपने सिर्फ क्वालिटी वॉल्यूम ट्रेन करना है. 5 up to 10 sets per muscle group. और जो 10 सेट्स की मैं बात कर रहा हूँ, दैट इज नेट वीकली वॉल्यूम. ओके, 5 to 10, let's repeat that, 5 to 10 sets per session, per week, per muscle. 5 sets per session. Okay. And उसको twice a week अगर आप ट्रेन करते हो तो 10 sessions per week max volume. Okay. per muscle group. ठीक है जी, ठीक है, very interesting. और इससे फिर होता ये है कि आपकी जो वेट ट्रेनिंग है वो बन जाती है जिसके लिए एक्चुअली इट वाज क्रिएटेड फॉर, ठीक है, विच इज मसल बिल्डिंग एंड स्ट्रेंथ बिल्डिंग. आप हैवी वेट्स के साथ ट्रेन कर रहे हो इन एंड आउट ऑफ द जिम, जस्ट मे बी 5 सेट्स 6 सेट्स पर मसल ग्रुप. अच्छा, मैं ये नहीं कह रहा कि 5 सेट्स के बाद आप घर चले जाओ, वो तो 10 मिनट लगेंगे. आप साथ कोई और मसल कंबाइन कर लो, सेकंड थर्ड मसल ग्रुप, बट लिमिट एवरी मसल ग्रुप की लिमिट आप रख लो 5 सेट्स 6 सेट्स पर मसल ग्रुप, 5 से 6 सेट पर मसल ग्रुप. तो ये जो हाई वॉल्यूम ट्रेनिंग की बात होती है, उससे भी रिजल्ट्स मिलते हैं, बट दैट कम्स विद अ लॉट ऑफ फटीग एंड ओवर ट्रेनिंग ऑफ द मसल एज वेल एज द जॉइंट्स. एंड आई पर्सनली थिंक एनीबडी हु हैज बीन ट्रेनिंग फॉर अ कपल ऑफ इयर्स, मी एंड आई थिंक यू इंक्लूडेड एज वेल, सबको ये चीज़ पता है कि हाई वॉल्यूम ट्रेनिंग से हम लोगों ने कितना हार्ड वे में लर्न किया है. आई डोंट थिंक कि किसी भी, मैं अपने उसमें इस इंडस्ट्री के अंदर अपने जितने भी मेरे कॉलीग्स वगैरह हैं जिनको काफ़ी साल हो गए ट्रेन करते हुए विद हाई वॉल्यूम ट्रेनिंग, इंक्लूडिंग माई सेल्फ, मैं नहीं जानता किसी को भी जिसके किसी नहीं हर जोड़ में इस वक्त दर्दें निकली हुई है
اور مسئلے نکلے ہوئے. میں نے ان کو پرسنلی ٹھیک کیا لاسٹ 2 years میں ود دس اسٹائل آف ٹریننگ. اور ہم لوگوں کا میرا خیال سے ایک اور بھی مسئلہ یہ تھا جو میں میجرلی سب کو بولتا ہوں کہ ہم لوگوں نے کبھی زندگی میں فلیکسیبلٹی اور موبلٹی ٹریننگ کو منہ ہی نہیں لگایا نا. کبھی زندگی میں نہیں, نہ اسٹیبلٹی پہ کام کیا ہے, نہ فلیکسیبلٹی پہ کام کیا ہے, نہ موبلٹی پہ کام کیا ہے. انیشلی جب ہم جم کرتے تھے آج سے 15 سال پہلے, بس گئے نہ وارم اپ کیا, ڈز ویٹ مارے اور بس گھر چلے, ایسے ہی, اور بس کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا. بالکل. اچھا, اسی بات سے دوسری بات آ گئی کہ دوسرا میرا کوشچن یہ ہوگا کہ اسپلٹ کیا ہونا چاہیے. اپر باڈی لوور باڈی اسپلٹ کروں, پش اینڈ پل کروں, یا جو پراپر باڈی بلڈرس کے اسپلٹ ہوتے تھے, لیگ ورک آؤٹ, بیک اینڈ بائسیپ, کون سا والا ون مسل گروپ اے ڈے جو کرتے تھے نا, ایون 1 یا 2 مسل گروپس اے ڈے, لیکن کون سا اسپلٹ ٹھیک ہے مسل بلڈنگ کے لیے اسپیسیفکلی؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سائنس نے بیسکلی ریسرچ نے کیا کہہ دیا, آگے ہم نے اس کے اکارڈنگلی اپنی اسپلٹ اور ساری اپنی ہم نے کس مسل گروپ پہ زیادہ فوکس کرنا ہے, کس پہ کم فوکس کرنا ہے, ان پہ اس کو ہم کو ڈیزائن کر سکتے ہیں. سائنس بیسکلی ہمیں ٹولس بتا دیتی ہے, وہ یہ نہیں کہتی یہ اسپلٹ صحیح ہے, یہ اسپلٹ غلط ہے, وہ ٹولس بتا دیتی ہے. ریپ رینجز بھی وہ بتا دے گی, یہ نہیں بتائے گی کہ کیا چیز کیا غلط ہے, آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اب سائنس میں بتاتا ہوں کیا کہتی ہے. بیسکلی سائنس یہ کہتی ہے کہ اینی ویئر بٹوین دا ریپ رینجز آف 4 to 30 از این افیکٹو ریپ رینج, ایکولی افیکٹو ریپ رینج اف ٹرین ٹل فیلئر فار مسل ہائپرٹرافی. یعنی کہ 4 سے 30 ریپ کے درمیان میں اگر آپ ٹرین کریں ٹل فیلئر, ٹھیک ہے, تو ایکولی افیکٹو ہے فار مسل ہائپرٹرافی. ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ ٹرین کریں گے 4 to 8 کے اندر تو اس سے ریکوری بہتر ہوئے گی. تو وائی گو فار دا ہائر ریپ رینج دین؟ سمجھ آئی؟ اچھا, ہائر ریپ رینج جا سکتے ہیں, بٹ اگین کانٹیکسٹ کی بات ہے نا. اب ایک بندہ ہے اس کا مسل انجرڈ ہے, وہ ہیوی ویٹ 4 to 8 ریپس کے لیے ٹرین ہی نہیں کر سکتا, obviously then he can use the same science, same principle of the effective rep range, وہ ہائر ریپ رینج میں ٹرین کر لے. یا ایک آپ کا ایک نیو بھی ہے, ایک بگنر ہے, اس کو اب جب وہ ہیوی ویٹ لگا رہا ہے, اس کا فار ایگزامپل بائسپ کرل لگا رہا ہے, بائسپ کی جگہ اس کا کچھ اور یوز ہو رہا ہے, اس کا شولڈر یوز ہو رہا ہے, کچھ اس کا مائنڈ مسل کنیکشن نہیں ڈیولپ نہیں ہو رہا, تو obviously doesn't make sense کہ وہ اتنی لو ریپ رینج میں ہیوی ویٹ کے ساتھ ٹرین کرے. وہ شروع میں پہلے تھوڑا سا ہائی ریپ پہ چلا جائے. تو یہ تو ہوگی ریپ رینج کی بات, اس کو ہم نے یوز کر لیا, سائنس نے بتا دیا کیسے یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے. سو فار موسٹ انڈیویجولس 4 to 8 ریپ رینج از دا موسٹ افیکٹو ون, بٹ یو کین آلسو یوز ہائر ریپ رینج اف یو نیڈ اٹ. اچھا, اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں جی والیوم پہ. والیوم کی ہم نے بات کر لی, 5 sets پر مسل گروپ پر سیشن اینڈ 10 sets پر ویک پر مسل گروپ, یہ ہوگی لمٹ. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں جی اس کی بیسس پہ ہم نے ڈیزائن کرنی ہے اپنی ورک آؤٹ اسپلٹ کہ کیا ہونی چاہیے. سائنس نے اس کے ساتھ یہ بھی بتا دی ہے کہ یہ جو 5 sets پر مسل گروپ ہے اور 10 sets جو ہے وہ پر ویک ہے, تو اس سے کیا ہمیں دو دفعہ کر لو, یعنی کہ 2 دفعہ کرنا ہے. اگر آپ ایک مسل کو 2 دفعہ ٹرین کر لیتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے. اب 2 دفعہ مسل کو آپ کس اسپلٹ کے ساتھ ٹرین کر سکتے ہیں؟ پش پل لیگ کے ساتھ بھی, اپر لوور کے ساتھ بھی. ٹھیک ہے. اٹ کین بی لٹرلی اینی تھنگ, کوئی بھی اسپلٹ ہو سکتی ہے, وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن میں 2 دفعہ کر لوں تو زیادہ بہتر رہے گا, زیادہ بہتر رہے گا. ایٹ لیسٹ موسٹ آف دا مسل گروپس اف ناٹ آل, آپ وہ زیادہ بہتر ہے. اب کوئی بندہ ہے وہ کہتا ہے کہ لیٹ سپوز میں نے چیسٹ کو نہیں چاہتا کہ میری زیادہ ہائپرٹرافی ہو, میرا چیسٹ کافی بنا ہوا ہے, وہ ہفتے میں بھی شک 1 دفعہ لگا لے. ٹھیک ہے. تو اگین سائنس کو آپ نے یوز کرنا ہے, اس نے آپ کو انفارمیشن بتا دی, آپ اپنے اکارڈنگلی اس کو یوز کریں, اپنے اس کو دیکھیں کہ آپ کی اپنی جو پریفرنسز ہیں وہ کیا ہیں, اس کے حساب سے. تو آپ کا اسپلٹ کس طرح کا؟ میں یوزلی چینج کرتا رہتا ہوں. اب میرے کیس میں میں ہمیشہ لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ یار جو چیز میں کر رہا ہوں آپ ضروری نہیں کہ 100% وہ فالو کرو, بیکاز میرے کیس میں اٹس بین 15 years ناؤ. میرے پہ کیس میں اس طرح بھی کبھی کبھار ہوتا ہے کہ میں سائنس کو بالکل بھی فالو کر ہی نہیں رہا ہوتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی کے لیے اور موٹیویشن کے لیے کبھی کبھار سائنس کو آپ کو سائڈ پہ کرنا پڑتا ہے. آپ کا اس دن جو دل کر رہا ہے آپ جا کے کر لو جم میں. اس وقت میں اس پوائنٹ آف اپنی ٹریننگ کیریئر میں ہوں کہ میرا جم میں جو دل کر رہا ہوتا ہے جا کے میں وہ کر رہا ہوتا ہوں. So you enjoy the process more? I enjoy the process. It is more important to me now because I've literally tried everything. It's been so long. It's been so long. Otherwise پھر میرے لیے بہت چیزیں بورنگ ہو جائیں نا اگر میں ٹوٹلی سائنس کو فالو کرنے لگ جاؤں. لیکن میرے کیس میں بھی اسپلٹس چینج ہوتی رہیں گی, مسل تھوڑے اوپر نیچے ہو جائیں گے, ریپ رینجز تھوڑی اوپر نیچے ہو جائیں گی, بٹ بیسک جو میں نے ریسرچ کی بات کی وہ میں موسٹلی فالو کر رہا ہوتا ہوں, وچ از اگین 4 to 8 ریپ رینج. ہفتے میں میرے موسٹ مسل گروپس ٹوائس اے ویک ہٹ ہو جائیں. اب وہ اسپلٹ کون سی وہ میں چینج کرتا رہتا ہوں. کسی دن چیسٹ بیک لگا لی, کسی دن شولڈر اینڈ آرمز لگا لیے, لیکن ایٹ لیسٹ 2 up to 3 مسل گروپس ان اے ڈے کمبائن کر رہا ہوتا ہوں. میکسیمم 15 sets ان اے ڈے,
नो मोर ऑफ दैट 30-40 सेट क्रैप जो मैं पहले करता होता था. اور ایک مسل کو 2 دفعہ ہٹ کر لیا ایک ویک میں. بس کبھی کبھی نہیں بھی کیا, لیکن اگر اف یو وانٹ ٹو میک دا سچویشن آپٹیمائز کرنا چاہتے ہو چیزوں کو, پھر آپ کرو. میرے کیس میں اگین ابھی آپٹیمم چیزوں کو کرنے کی بات نہیں, بات ہے لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی کی, جس سے میں لانگ ٹرم میں میرا دل لگا رہا ہے اس کے اندر, وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے میرے کیس میں. کیونکہ میری فزیک بھی اب الحمدللہ بنا لی ہے نا, اب تو میں مینٹین کر رہا ہوں. ایک بندے نے بنانی ہے تو وہ چیزوں کو بہتر ہے آپٹیمائز کرے. اوکے, تو کتنے دن ٹرین کرے بندہ؟ 3 to 5 days فار مسل بلڈنگ. فار مسل بلڈنگ. ہاں, میکسیمم میرے حساب میں مسل بلڈنگ کے لیے 4 days بھی بہت ہے, بہت زیادہ ہوتا ہے. ہاں بہت ہے. اور میں نے کارڈیو منیمم 3, منیمم ایون 2 days اٹ آلسو ورکس. اس میں آپ اپر لو اسپلٹ کر سکتے ہو. سو منیمم 2, لیکن اوبیسلی 2 صرف اس کو ریکمینڈ کروں گا میں جو بہت ہی زیادہ بزی ہے, جس کے پاس بالکل بھی ٹائم نہیں ہے, تو اس کو کچھ نہ کچھ ایٹ لیسٹ بینیفٹ مل جائے گا. اور جو بیسٹ روٹین ہے آئی تھنک 4, اور اگر 5th day پہ لے کر جانا ہے فار مسل بلڈنگ تو اس دن آپ وینٹی اسپلٹ کر سکتے ہو. اس میں آپ اپنی کوئی چھوٹے موٹے مسل گروپس کو یا جو آپ کے لیگنگ ایریاز ہیں ان کو آپ نے ٹرین کر لیا. تو جو ہمیں بچپن میں پریچ کیا گیا, جو ہم دیکھتے رہے رونی کولمن کو, ہائی والیوم, ویٹ اٹھا رہے ہیں, اونچی اونچی آوازیں نکال رہے ہیں, اتنا زیادہ ویٹ. اور ابھی تو کوئی ریسنٹلی میں کسی پرانے باڈی بلڈر کی ویڈیو دیکھ رہا تھا, وہ لٹرلی ہی واز جمپنگ آف آف مشین نا, وہ پورا ہل رہا ہے اور ڈس کی آوازیں آ رہی ہیں. تو وہ ایگریشن جو لوگوں تک پہنچایا گیا ان اے وے کہ باڈی بلڈنگ از آل اباؤٹ ایگریشن, کلنگ اٹ ان دا جم. Do you think that was all false? Were they trying to build an idea in our mind or maybe fantasize bodybuilding all in all? What were they trying to do? چکر یہ بات وہی آ جاتی ہے نا کہ ایک تو دیکھیں کہ کچھ حد تک جو ہے نا وہ کیمرہ کے لیے بھی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. بیہائنڈ دا کیمرہ وہ ایکچولی ان کی ٹریننگ کیا ہے وہ میں نے بہت دفعہ دیکھا اور سنا ہے کہ وہ اس طرح اتنی ہارڈ کور نہیں ہوتی جتنی انہوں نے بنائی ہوتی ہے. بٹ اسٹل میں مانتا ہوں وہ ہارڈ کور تھی, لیکن وہ تھی اس زمانے کی ریسرچ کے حساب سے. اگین اٹس ناٹ اباؤٹ افیکٹونیس, اٹ واز افیکٹو, but that came at the expense of a lot of things. Yes. Probably ruining your joints and your tendons and your ligaments and stuff. اب ریسرچ نے بتا دیا کہ آپ اتنا ہی ہیوی ویٹ بے شک اٹھاؤ, 4 to 8 rep range کے اندر ٹرین کرو, بٹ کیپ اٹ ٹو 5 sets 6 sets maximum per muscle groups. That you can recover from, that your joints can recover from. But اگر اسی ویٹ کو آپ یوز کریں گے 20-25-30 سیٹ کے لیے تو دیٹ پروبیبلی یو کانٹ ریکور فرام. پورا دن وہ لیگ ورک آؤٹ, پوسٹ لیگ ورک آؤٹ کا جو پین بھی ہوتا ہے اس سے تو آپ اپنے دن میں فنکشن بھی نہیں کرتے پراپرلی نا. بالکل. اچھا ایک اور چیز, سور the entire week. یعنی I used to be sore the entire week. I mean, how is that optimal for me if my body can't even move properly? What's the point of working out then? یہ دل کی بات کی ہے. For the longest time I used to think یار میں نے جم شروع کیا تھا to get strong, ٹھیک ہے, میں تو یہ سوچتا تھا نا یار باڈی بلڈنگ تو بڑی یار اسٹرانگ لوگ ہوتی ہیں, اور میں لیکن میں تو یار آفٹر ایوری ورک آؤٹ میں تو برن آؤٹ ہوا ہوتا ہوں. میں تو اگلے دن یہ چائے کا کپ جو ہے یہ اپنی منہ تک نہیں لے کر جا سکتا. بائسپ میں درد ہو رہی ہے, ٹانگوں میں درد ہو رہی ہے, ادھر کوئی زندگی میں ریئل لائف سچویشن پڑ جائے, مجھے کوئی بھاگنا پڑ جائے, کچھ میں کہوں گا لیگس ہو رہا ہے, نہیں بھاگ سکتا بھائی, معاف کرو. تو ان ساری چیزوں کو مل ملا کے پھر جب ٹائم کے ساتھ ساتھ یہ ریسرچ بھی سامنے آ گئی لاسٹ 2 years میں, دین ایوری تھنگ جو ہے نا اٹ میڈ سینس, اور وہ ساری چیزیں ڈاٹس کنیکٹ ہوئے. مجھے لگا یار کہ واقعی یار یہ تو یہ صحیح چیز ہے جو ریسرچ کر رہی ہے, اور اب پوری دنیا اس کو فالو کر رہی ہے. اگین پاکستان جو ہے وہ ابھی بھی اس میں انفارچونیٹلی ہمیشہ کی طرح بھی 10 سال ہم پیچھے ہی ہیں. ابھی یہاں پہ آج سے 10 سال پہلے باہر انٹرنیشنلی پش پل لیگ روٹین آئی تھی, ابھی تک یہاں پہ وہ ایکسیپٹ نہیں کی جا رہی. تو یہ جو نیو والی ریسرچ کی بات کر رہا ہوں یہ بھی بہت دور کی بات ہے. اپنے کلائنٹ کو پش پل دیا نا تو وہ بڑا کنفیوز ہو گیا, اس کو ٹپکل باڈی بلڈنگ والی روٹین بہت پسند تھی, ٹھیک ہے, تو بہت کنفیوز تھا. اس نے کر تو لیا, پھر اس نے مجھے بعد میں اگلی دفعہ جب میرا سیشن بائی کیا اس نے, تو اس نے مجھے بولا کہ مجھے بعد میں وہی پرانی باڈی بلڈنگ والا اسپلٹ چاہیے, تو وہ میں نے اس کو پرووائڈ کیا. پر ہی کیم بیک دا نیکسٹ ٹائم اور اس نے بولا مجھے وہ پش پل والا روٹین دے دیں, دیٹ واز ایون بیٹر. اور اوور آل جو میں نے اپنی پرفارمنس مسل بلڈنگ بھی دیکھی تو وہ زیادہ بہتر تھی اس کے اوپر. مجھے لگتا نہیں ہے ابھی تک پاکستان کے اندر لوگ یہ چیز ایکسیپٹ کر پائے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ شاید اس سے مسل بلڈنگ نہیں ہوگی, بٹ دیٹ از فار فرام دا ٹروتھ. بالکل. اچھا میں آپ کو ایک مزے کی چیز اس میں ایڈ کرتا ہوں کہ آئی تھنک میرے لیے جتنا مشکل تھا نا,
अपनी स्प्लिट को और अपनी रेप रेंज को और अपनी सारी चीज़ को लेटेस्ट रिसर्च के हिसाब से चेंज करना, वो आई थिंक इतना मुश्किल किसी के लिए नहीं होगा. एक बंदा यार जो 12, 13, 14 साल से सिंगल मसल ग्रुप या पुश पुल लेग लगा रहा है, दिल मैं पहले मैंने ट्राई किया, मैंने कहा ये क्या बस इतना सा वर्कआउट यार, ये क्या चक्कर है ना. तो वही हार्डकोर मेंटालिटी और ओल्ड स्कूल मेंटालिटी, हाई लोड. हाँ, मैंने कहा लेकिन यार चलो यार, व्हाट्स द वर्स्ट दैट कुड हैपन, बॉडी थोड़ी सी कम हो जाएगी, कोई बात नहीं यार, मतलब बना लिए, सब कुछ कर लिए है, फिजिक बनी हुई है, अब थोड़ी सी यहाँ से कम भी हो जाए तो कोई बात नहीं, ट्राई करते हो, लेट्स गिव इट अ चांस. तो वो मैंने ट्राई किया. कुछ महीने के बाद यार मेरी एक्स एंड पेन्स, जॉइंट्स वगैरह की सब कुछ जाने लग गई, मसल इंप्रूव हो रही है, स्ट्रेंथ मेरी वो वाली वापस आने लग गई जो मेरी अर्ली 20s में होती थी. तो मैंने कहा ये तो लिटरली दिस इज मैजिक. तो फिर बस वो दिन है और आज का दिन है, मैं वही फॉलो कर रहा हूँ. ब्रिलियंट. कार्डियो क्या करते हैं? कार्डियो ऑलमोस्ट डेली. अच्छा, हर रोज करते हैं? हाँ, कितनी देर डेली करते हैं और उसकी इंटेंसिटी क्या होती है? अच्छा, कार्डियो मैं प्राइमरली फैट लॉस के लिए नहीं कर रहा, मैं कर रहा हूँ फॉर माई कार्डियोवैस्कुलर एंड हार्ट हेल्थ. बिकॉज आई एम अबव 30 नाउ. 30 के बाद मेरी लाइफ में कुछ प्रायोरिटीज वगैरह चेंज हो गई हैं, तो इट्स बिकम मोर हेल्थ ओरिएंटेड. और अब जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी, फैमिली, ये वो सारा कुछ, तो यार जेन में हज़ार चीज़ें आती हैं कि यार अब खाली आपको एक एस्थेटिकली प्लीजिंग फिजिक नहीं होनी चाहिए, वो ठीक है, बीन देयर डन दैट. अब आप अपनी इंटरनल हेल्थ पे भी ज़्यादा काम करो, ज़्यादा बेहतर है. ऑफ कोर्स. तो उसकी वजह से फिर ऑलमोस्ट इफ़ नॉट एवरी डे तो ऑल्टरनेट डेज पे तो कार्डियो मेरे होता ही होता है. ठीक है. उसमें चेंज करता रहता हूँ. अगेन इट्स मोर अबाउट नॉट गेटिंग बोर्ड इन द लॉन्ग रन. ओके. तो कभी मैंने फॉर एग्जांपल फुल इंक्लाइन करके ट्रेडमिल कर ली, कभी मैंने स्प्रिंट कर ली, कभी मैंने एलिप्टिकल कर ली, कभी मैंने बाहर जाके जॉगिंग कर ली, बाहर जाके कभी स्प्रिंट लगा ली, कभी मैंने स्विमिंग कर ली, कभी मैं हाइकिंग पे चला गया छोटे को, अपने बेटे को लेकर. तो कुछ ना कुछ चेंज करता रहता हूँ. लेकिन कितनी देर के लिए करते हैं और इंटेंसिटी क्या होती है? वॉक करते हैं, रनिंग करते हैं? 20 मिनट्स, जस्ट 20 मिनट्स, क्योंकि डेली कर रहा हूँ. कभी कभी नहीं कर रहा तो 20 मिनट्स मोर देन इनफ. और ज़्यादा रनिंग शेयरिंग नहीं करते? वॉक को मैं इंक्लूड नहीं करता. वॉक करता हूँ लेकिन कार्डियो के अंदर इंक्लूड नहीं करता. आई मेक श्योर कि अराउंड 6 to 8 के स्टेप्स जो है वो डेली में हिट करूँ. लेकिन जो प्रॉपर अपनी हार्ट हेल्थ के लिए, कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस के लिए कार्डियो होता है मेरा, वो अराउंड 20 मिनट्स ऑफ मॉडरेट इंटेंसिटी, कोई भी किस्म का कार्डियो होता है. इतना इंटेंस नहीं होता कि माई हार्ट रेट इज थ्रू द रूफ. अराउंड 140 की अंदर की रेंज में रख के, 140, 145 की रेंज में रख के, वॉट एवर दैट इज, स्विमिंग है, हाइकिंग है, ट्रेडमिल है, बाहर जॉगिंग है, वॉट एवर दैट इज, चेंज करता रहता हूँ. अच्छा, मेरे दिमाग में एक और क्वेश्चन आया कि एक है पावर ट्रेनिंग, एक है मसल बिल्डिंग. मैं थोड़ा सा पावर ट्रेनिंग की तरफ जाना चाहता हूँ. आपने बोला कि रेप रेंज आइडियल फॉर मसल बिल्डिंग इज 4 to 8, तो पावर ट्रेनिंग लिए क्या रेप रेंज होगी? ये मुझे बहुत हवा क्वेश्चन है. जब मेरी डिस्कशन हुई है किसी के साथ भी ना, तो कहते हैं यार ये तो पावर ट्रेनिंग टाइप सी स्ट्रेंथ ट्रेनिंग लग रही है, तो पावर लिफ्टिंग स्टाइल की. लेकिन नहीं, पावर लिफ्टिंग स्टाइल होता है 1 to 4. दिस इज 4 to 8. यस, दैट इज 1 to 4. तो उसमें रेस्ट पीरियड कितना होना चाहिए पावर ट्रेनिंग में, और मसल बिल्डिंग में कितना रेस्ट पीरियड होना चाहिए? मिनिमम मसल बिल्डिंग के लिए ये जो मैंने सारी चीज़ बताई, जिसमें आपने 4 to 8 रेप रेंज के अंदर ट्रेन करना है, तो ताकि आप 4 to 8 रेप रेंज के अंदर एक्चुअली ट्रेन कर सको और हैवी लोड्स भी उठा सको सब्सिक्वेंट सेट्स के अंदर, यू नीड टू रेस्ट फॉर अ मिनिमम ऑफ 2 minutes. ठीक है. और पावर ट्रेनिंग में 4, even 5-6 minutes भी रेस्ट करते हैं पावर लिफ्ट. ओके, ब्रिलियंट. नाउ लेट्स कम टुवर्ड्स द न्यूट्रिशन साइड ऑफ मसल बिल्डिंग. सबसे पहला क्वेश्चन मुझे लगता है प्रोटीन कितने ग्राम लेनी चाहिए मुझे ऑप्टिमल मसल बिल्डिंग के लिए? हाँ, ऑप्टिमम मसल बिल्डिंग के लिए अभी जो लेटेस्ट रिसर्च आई है वो ये कहती है कि 0.7 ग्राम पर पाउंड ऑफ बॉडी वेट भी इनफ है. ठीक है. लेकिन उससे पहले जो रिसर्च जितनी भी सारी आई थी, जो कि ज़्यादा थॉरो रिसर्च थी, पीयर रिव्यूड थी, मेटा एनालिसिस वगैरह जिसका हुआ था, पूरी दुनिया में वो पब्लिकेशंस वगैरह उसकी हुई, वो थी 0.8 ग्राम पर पाउंड ऑफ बॉडी वेट. ठीक है. मैं पर्सनली मानता हूँ कि यार टू बी ऑन द सेफ साइड 0.7 वाली की तरफ अभी अपना आ जाओ. दैट इज लेटेस्ट रिसर्च जो कि अभी न्यू आई है, तो इट माइट बी उसमें कुछ इफ्स एंड बट्स हो सकते हैं. ठीक है. तो टू बी ऑन द सेफ साइड गो फॉर मिनिमम 0.8 ग्राम पर पाउंड ऑफ बॉडी वेट. ठीक है. मैं पर्सनली खुद और अपने क्लाइंट्स को अराउंड 1 ग्राम पर पाउंड ऑफ बॉडी वेट कंज्यूम कराता हूँ. ठीक है. क्योंकि मुझे पर्सनली फ्रॉम एक्सपीरियंस, ठीक है रिसर्च वगैरह पे जाना चाहिए, ऑन पेपर आपने चीज़ें देखनी चाहिए, बट अगेन एट द एंड ऑफ द डे मैं ये समझता हूँ कि रिसर्च और पेपर वाली जो चीज़ें हैं उनको आप एज अ टूल यूज़ करो अपने एक्सपीरियंस के साथ, रियल वर्ल्ड सिचुएशन के साथ कंबाइन करके, एंड देन कम अप विद अ नंबर व्हिच आई पर्सनली फील इज अराउंड 1 ग्राम पर पाउंड ऑफ बॉडी वेट. तो डू कार्ब्स एंड फैट्स प्ले अ रोल इन मसल बिल्डिंग? ह्यूज रोल. Okay. आम बंदे के लिए, आम जबान में अगर मैं इसको बोलूँ तो इस तरह है कि प्रोटीन इज़ लाइक इंजन, कार का इंजन. ठीक है. ठीक है,
बेसिक इंजन नहीं है तो कार कैसे चलेगी. और कार्ब्स और फैट्स ऐसे हैं जैसे इंजन ऑयल, पेट्रोल, बाकी जो चीज़ें हैं जिससे वो कार चल रही है. ठीक है. तो बेसिकली जो इन वेरी लेमैन टर्म्स प्रोटीन जो है ना वो मसल के फाइबर स्ट्रैंड्स क्रिएट कर रहा है. ठीक है, अंदर से न्यू मसल क्रिएट कर रहा है और उसको सस्टेन मेंटेन रख रहा है. जो कार्ब्स और फैट्स है वो उसको एनर्जी प्रोवाइड कर रही है और उन एग्जिस्टिंग मसल फाइबर्स को फर्दर वॉल्यूम उसके अंदर साइज क्रिएट कर रही है. तो दैट इज हाउ इन इजी वर्ड्स. तो फैट्स को वैसे इतना डिमोनाइज किया जाता है. डू यू थिंक फैट्स आर गुड और बैड, एंड व्हाट काइंड्स ऑफ फैट्स यू शुड कंज्यूम एंड व्हाट काइंड ऑफ फैट्स यू शुड अवॉइड? हाँ, या कोई भी चीज़, कोई भी कार्ब या कोई भी फैट जो है वो एज सच आपको अवॉइड नहीं करने चाहिए. ठीक है ना. ऑब्वियसली मैं बात कर रहा हूँ जो ओवरऑल जर्नल टर्म्स की बात कर रहा हूँ, कार्ब्स एंड फैट्स की. अवॉइड इसलिए नहीं करनी चाहिए बिकॉज दे आर योर बॉडीज प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी. कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स फिर और फर्दर चीज़ों में भी इस्तेमाल हो रही होती हैं, जैसे कि आपकी हार्मोनल हेल्थ के अंदर यूज़ हो रहे होते हैं. फैट्स आपकी ब्रेन की हेल्थ में यूज़ हो रहे होते हैं, टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्शन में यूज़ हो रहे होते हैं. अब इसके अंदर फर्दर आ जाना चाहिए कि इसकी लिमिट क्या होनी चाहिए और कौन से टाइप्स ऑफ कार्ब्स एंड फैट्स होने चाहिए. तो लिमिट वो होनी चाहिए जो आपकी बॉडी स्टैट्स के हिसाब से, जो आपकी कैलोरिक नीड्स हैं उसके हिसाब से, उसकी लिमिट के अंदर आप अगर कंज्यूम कर रहे हैं तो दे आर नॉट हार्मफुल फॉर यू. प्लस एडिशनली उसके अंदर अगर आप मेजॉरिटी हेल्दी सोर्सेज ऑफ कार्ब्स एंड फैट्स कंज्यूम कर रहे हैं, जैसे मोर कॉम्प्लेक्स कार्ब्स एज कम्पेयर टू सिंपल कार्ब्स एंड सिंपल शुगर, और फैट्स के अंदर मोर ओमेगा 3 एंड ओमेगा 6 फैट्स एज कम्पेयर टू ओमेगा 6 एंड ओमेगा 9 फैट्स. ओमेगा 3 के अंदर आ जाते हैं फिश, नट्स आ जाते हैं, सीड्स आ जाते हैं, ये चीज़ें आ जाती हैं. तो वो हमारी डाइट में बहुत लैक करती है, जिसकी वजह से फिर हम ओमेगा 3 के सप्लीमेंट्स वगैरह भी हमें कुछ लेने पड़ते हैं डेली बेसिस पे. ऑब्वियसली आप फिश वगैरह इतनी कंज्यूम नहीं कर सकते, लेकिन करनी चाहिए. ये चीज़ें करनी चाहिए कंज्यूम. एक और चीज़ इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट ये है कि जो कार्ब्स और फैट्स है वो इटसेल्फ फैट में कन्वर्ट नहीं होते. लोग समझते हैं ना कि फैट में कन्वर्ट हो जाता है, या हाई कार्ब डाइट लेके वो फैट में कन्वर्ट हो जाएगी. नहीं, जब आपकी टोटल कैलोरीज एक्सीड कर जाती हैं आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट से, तो वो अब चाहे वो प्रोटीन है, चाहे वो कार्ब्स है, चाहे वो फैट्स है, तो फिर वो फैट में कन्वर्ट होएगी. सो द ओवर कंजम्पशन ऑफ कैलोरीज दैट कॉजेज फैट गेन. ठीक है. जो अगर लेट सपोज एक बंदा है उसकी रिक्वायरमेंट 60 ग्राम्स ऑफ फैट पर डे है, वो 50 to 60 ग्राम के अंदर रहते हुए खा रहा है फैट्स. ठीक है. और कैलोरीज के अंदर रहते हुए अपनी खा रहा है. तो अगर मैं उस 50-60 ग्राम मुझे अलाउड है फैट खाना, अगर मैं 50-60 ग्राम ट्रांस फैट खा लूँ फिर? अच्छा, ये बहुत मजे की बात की, बहुत अच्छी बात की. अगर आप वो खा लेते हो ट्रांस फैट, सो फॉर मसल बिल्डिंग एंड फैट लॉस कोई फर्क नहीं पड़ेगा नेगेटिवली देखने में आपकी बॉडी पे. आप अगर मसल बिल्डिंग के हिसाब से खा रहे हैं अपनी कैलोरीज के अंदर, चाहे वो सारी की सारी ट्रांस फैट्स और गंद और जंक फूड खा रहे हैं, मसल गेन होगा ही होगा. इवन फैट लॉस के अंदर लेट्स सपोज आपकी 1700 कैलोरीज की रिक्वायरमेंट, ठीक है, आप 1700 कैलोरीज के सारी की सारी 1700 कैलोरी भी फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट गंद से खा लेते हैं, जंक फूड से पिज्जा जाके खा लेते हैं 1700 कैलोरी का, आपका फिर भी वेट लॉस होगा. इफ योर लिमिट इज 1700 कैलोरीज, यू आर ईटिंग विद इन दैट लिमिट, फैट लॉस होगा. बट जो मेन चीज, जो मेन क्वेश्चन है वो ये कि क्या फिर आपकी इंटरनल हेल्थ इफेक्ट होगी नहीं. तो ऑब्वियसली इंटरनल हेल्थ आपकी, यानी आपकी गट हेल्थ, आपकी कोलेस्ट्रॉल, आपकी हार्ट हेल्थ, आपकी लिपिड प्रोफाइल, आपकी लिवर प्रोफाइल, रीनल फंक्शन, वो चीज़ें इफेक्ट हो सकती हैं. सो हम लोगों ने काफ़ी, मैंने देखा है कि हमारी सोसाइटी ने मसल बिल्डिंग, फैट लॉस को और इंटरनल हेल्थ को एक चीज़ समझते हैं. ये चीज़ें अलग अलग है. आप सीमिंगली बड़े एस्थेटिकली फिट हो सकते हो, लीन बॉडी हो सकती है, लेकिन साथ ही साथ हो सकता है आपकी इंटरनल हेल्थ ठीक ना हो. अगर आपने अपनी प्रोटीन, कार्ब्स, फैट्स पे तो फोकस किया उनकी क्वांटिटीज पे, लेकिन उनकी क्वालिटी पे फोकस नहीं किया, तो इंटरनल हेल्थ आपकी खराब हो सकती है. तो लोग हमेशा कैबेज सूप डाइट, तो कभी कौन सी डाइट, ऑल दोज फैट डाइट्स, उसके अंदर फैट लॉस हो जाता है तो उनको लगता है कि हम कामयाब हो गए हैं, सक्सेसफुल हो गए हैं, लेकिन उनको किस तरह के नुकसानात हो सकते हैं उससे? अच्छा, उसमें आप ये देखो ना कि आप एक कंप्लीट फूड ग्रुप अपनी डाइट से एलिमिनेट कर रहे हो. खाली लेट्स सपोज कैबेज डाइट या एप्पल डाइट खा रहे हो, अब उसमें सिर्फ क्या आ रहा है, कार्बोहाइड्रेट्स आ रहे हैं, आपकी बॉडी में प्रोटीन्स नहीं जा रही, फैट्स नहीं जा रही. सो उन प्रोटीन और फैट से रिलेटेड जो आपकी बॉडी में फंक्शंस थे वो अब क्या होंगे, सिवियरली डिप्राइव्ड, और वो इफेक्ट होंगे. तो आपकी बॉडी पे मसल लॉस, जॉइंट की even vitamins, minerals, phytonutrients, you're getting nothing. Basically it's malnourishment. Yes. फाके काटने वाली डाइट. भूखा रह रहा है कि वो कमजोरी होगी. ठीक है, कमजोरी में क्या आ जाता है, बेशुमार चीजें, बाल गिरेंगे, हल्के पड़ेंगे, नींद इफेक्ट होगी, मूड खराब होगा.
ایون کہ اچھا ایسے لوگ کیا کرتے ہیں کہ یار نہیں ہمارا ویٹ لاس تو ہو رہا ہے نا پھر بھی اچھا وہ جو obese لوگ ہیں جن کا ویٹ لاس ہو جاتا ہے اس طرح کی کریش ڈائٹنگ سے ان دی اینڈ دے اینڈ اپ ود ٹو مچ لوز اسکن مسل پٹ آن ہی ساتھ ساتھ کیا ڈھیلی اسکن ساری میٹابولک ڈیمیج ہیلتھ پرابلمس. بالکل ڈیفینیٹلی. مجھے یاد آ گیا جب بہت پہلے میں یہ اسپورٹس نیوٹریشن کی سرٹیفکیشن کرا تھا ISA سے, تقریباً آج سے 13-14 سال پرانی بات ہے. تو اس کے اندر یہی بات انہوں نے لکھی ہوئی تھی. تو انہوں نے بولا تھا جب بھی اسٹارویشن ڈائٹ کرتے ہیں فیٹ لاس تو ہو جاتا ہے, لیکن کسی بندے کو اگر پکڑ کے میں جیل میں بند کر دوں اور اس کو کچھ کھانے کے لیے نہ دوں تب بھی اس کو فیٹ لاس ہو جائے گا. ڈو یو تھنک دیٹ وڈ بی دی رائٹ تھنگ ٹو ڈو؟ آف کورس ناٹ. فائدے مند تو نہیں ہے. تو فیٹ لاس ازنٹ ایکویلنٹ ٹو بینگ ہیلدی. مسل بلڈنگ کے لیے, فیٹ لاس کے لیے ہم اکثر سنتے ہیں کہ کیلورک ڈیفیسٹ چاہیے ہمیں. مسل بلڈنگ کے لیے کیا کرنا ہے؟ کیلورک سرپلس. کتنا کیلورک سر؟ میکسیمم 2 to 300 if you want to gain lean muscle mass. 200 سے 300 کیلوریز اوپر لے لوں بس. ہاں بس 200 300 اوپر 500 600 نہ کروں. میکسیمم حد مار لو. if you are being too greedy then 500. otherwise اچھا وہ بھی اس بندے کے لیے جو بہت skinny ہے who can afford gaining a bit of fat, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کے لیے. otherwise for normal individuals 2 to 300. again بات آ رہی ہے ڈرٹی بلکنگ کی نہیں یا کنونشنل بلکنگ کی نہیں, میں بات کر رہا ہوں لین گیننگ کی. گیننگ موسٹلی پیور مسل میس ود منیمل فیٹ گین. فیٹ گین ہوتا ہے ہمیشہ ہوتا ہے. ود مسل بلڈنگ یو آلویز گین سم فیٹ. لیکن اگر آپ نے اس کو اف یو وانٹ ٹو کیپ اٹ ٹو اے منیمم تو پھر 2 to 300 کا جو سرپلس ہے اس پہ آپ کا گین ہو جاتا ہے. اچھا اس کو فردر انشور کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ میں پرسنلی یہ کرتا ہوں کہ ایوری ویک یو چیک یور پیس آف گیننگ مسل میس. انٹرنیشنلی ہاؤ ڈو یو چیک دیٹ؟ ہاں ویٹ اسکیل پہ. انٹرنیشنلی جو ایکسیپٹیڈ لین گیننگ اسٹینڈرڈ ہے وہ ہے اباؤٹ 1 to 1.5 kgs پر منتھ میکس. ٹھیک ہے, اس کو بریک ڈاؤن کر لیا ویکلی بن جاتا ہے 0.25 to 0.4 kgs پر ویک. اگر آپ کا اس پیس کے اندر گین ہو رہا ہے تو 300 سرپلس کے ساتھ گڈ انف. نہیں ہوا تھوڑا سا اور کیلریز بڑھا دو. تو اس طرح پھر آپ اپنی ڈائٹ کو اپنی کیلورک سرپلس کو ایونچولی فائن ٹیون کر لیتے ہو اور اینڈ یو ڈونٹ اینڈ اپ ایٹنگ آئیدر ٹو مچ اور ٹو لیس کیلریز. یہ پری ورک آؤٹ میلز پوسٹ ورک آؤٹ میلز کتنے میٹر کرتے ہیں اور کوئی اسپیسیفک قسم کے ہونے چاہیے کہ کچھ بھی کھا لو؟ سب سے زیادہ تو دیکھیں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کے پورے دن کی ڈائٹ کیا ہے. پورے دن کی آپ کی کیا پروٹین کاربز اور فیٹس اور کیلریز پوری ہو رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی. اگر وہی پوری نہیں ہو رہی تو پھر اتنا میٹر نہیں کرتا کہ پری ورک آؤٹ پوسٹ ورک آؤٹ لنچ ڈنر میں آپ کیا کھا رہے ہیں, کیونکہ آپ کی پورے دن کی جو مین غذائیں تھی وہی پوری نہیں ہو رہی. نٹی گریٹی میں پڑ گئے ہو کہ پری ورک آؤٹ پوسٹ ورک آؤٹ کیا لینا ہے. ہاں اگر آپ کی پورے دن کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے پروٹین کا فیٹس کیلریز کی, اب آپ بیٹھ کے یہ دیکھو یار اس کی ٹائمنگ کیا ہے میرے لیے بیسٹ. اس میں سب سے بیسٹ ٹائمز یہ ہوتے ہیں کہ آپ اپنے حساب سے جج کرو اپنے ایپیٹائٹ لیولس کو, اپنے انرجی لیولس کو اور اپنے اسکیجول کو. اس کے حساب سے آپ دیکھو کہ آپ کے لیے بیسٹ ٹائمنگس کیا ہیں. فار موسٹ انڈیویجولس پری پوسٹ از امپورٹنٹ. فار سم انڈیویجولس اٹ از ناٹ بٹ فار موسٹ انڈیویجولس اٹ از. کیونکہ اگر آپ بالکل ایمٹی اسٹمک جا کے ورک آؤٹ کرو گے تو آبویسلی آپ کی بیچ میں شوگر لیولس, کاربوہائیڈریٹ, انرجی لیولس وغیرہ آپ کی باڈی کے ڈراپ کریں گے, اسٹرینتھ افیکٹ ہوگی, ورک آؤٹ افیکٹ ہوگا. اچھا کچھ لوگ جو ہے وہ ایمٹی اسٹمک چلے جاتے ہیں یہ سوچ کے کہ فیٹ برننگ زیادہ ہوگی. الٹا فیٹ برننگ کم ہو جاتی ہے کیونکہ اب وہ جم میں اپنے آپ کو اتنا پش نہیں کر سکتے, پش کر کے کیلریز برن ہی نہیں کر سکتے. اور اسی طرح پوسٹ ورک آؤٹ میں آپ اپنی پروٹین لیٹس سپوز آپ پروٹین شیک پی رہے ہو, ضروری نہیں ہے کہ ود ان دیٹ 1 hour ونڈو ایگزیکٹلی پوسٹ ورک آؤٹ میں ہی پیو. بس آپ نے ورک آؤٹ کے بعد پی لینا ہے, گھنٹے بعد, 2 گھنٹے بعد, 2.5 گھنٹے بعد. بٹ ایسا بھی نہ ہو کہ بالکل ہی اس کو آپ 3-4 hours کا گیپ دے دو. تو کوئی فکس ایسا بھی نہیں ہے کہ 30 منٹس کے اندر اندر بھی پینا ہے, اور ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ بہت ہی زیادہ اس کو ڈیلے کرو. تو پورے دن کی پروٹین میٹر کرتی ہے, پری اینڈ پوسٹ کی پروٹین میٹر کرتی ہے؟ سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ پورے دن کی نیوٹریشن اینڈ پروٹین. دیٹ از دا کنگ دیٹ ول رول اوور ایوری تھنگ. دوسرا کیلورک ڈیفیسٹ یا سرپلس آن اے ڈیلی بیسس میٹر کرتا ہے یا ویکلی بیسس پہ میٹر کرتا ہے؟ ویکلی بیسس از ویری امپورٹنٹ. تو اگر 5 دن میں ڈیفیسٹ میں رہوں 2 دن کھا جاؤں تو اس کا مطلب ہے کام خراب. بہت لوگ ایسے کام کرتے ہیں اور میں خود بھی کرتا ہوں. لیکن وہ جو 2 دن میں کھاؤں گا نا ایکسٹرا, تو وہ اتنا ایکسٹرا کھاؤں گا جو ان 5 days کو بیلنس آؤٹ کر دے, ان سے زیادہ بڑھ نہ جائے. تو اگر بڑھ گیا تو کام خراب ہو گیا. پچھلے 5 دن کا بھی کام خراب ہو گیا آپ کا. تو بیسکلی آپ نے ویکلی بیسس پہ دیکھنا ہے کہ میں ڈیفیسٹ میں اوور آل آن اے ویکلی بیسس ہوں کہ نہیں ہوں, یا سرپلس میں ان کیس آف مسل بلڈنگ ہوں کہ نہیں ہوں. یہ چیز میٹر کرتی ہے. اچھا اس میں لیکن ایک لوگوں کا سوال آ جاتا ہے بڑا کامن کہ یار اس طرح تو ہم 6 دن ڈائٹ کرتے رہیں, ایک دن ہم ڈائٹ خراب کریں, چیٹ لے لیں, تو یہ کیا ہے چیٹ ڈے ہم اتنا ورتھ اٹ نہیں, اتنی ہم نے محنت کی تھی, یہ کیا بکواس, یہ کون سی فٹنس ہوئی ہے, تو پھر ویٹ لاس ہم کر ہی نہیں سکیں گے. تو اس میں ایک بڑی ایزی اسٹریٹجی ہے.
आप 6 days थोड़ा सा ज़्यादा डेफिसिट क्रिएट कर लो अपनी डाइट के अंदर, और एक दिन जो है ताकि फिर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा खा। ब्यूटीफुल टिप, दैट इज़ अ रियली गुड टिप। अब हम आ जाते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ सप्लीमेंट्स के ऊपर। डू यू थिंक सप्लीमेंट्स आर इंपॉर्टेंट? सप्लीमेंट्स, कुछ लोग, बहरहाल मुझे लगता है वो पुरानी बात होगी, लेकिन कुछ लोग अभी भी बोलते हैं कि जी एक प्लेसिबो इफेक्ट होता है सप्लीमेंट्स का, सप्लीमेंट्स मैटर ही नहीं करते। मसल बिल्डिंग के लिए वुड यू रिकमेंड अ सेट ऑफ सप्लीमेंट्स? इफ यस, व्हिच सप्लीमेंट्स वुड यू रिकमेंड? प्लेसिबो तो नहीं है, ठीक है, एटलीस्ट आई थिंक दैट इज़ ट्रू फॉर मोस्ट ऑफ द सप्लीमेंट्स जो आजकल जितने पॉपुलर कॉमन सप्लीमेंट्स हैं, जो एक ज़माने में पहले, आज से 10-15 साल पहले बहुत ऐसे सप्लीमेंट्स होते थे जो कि बाद में रिसर्च ने प्रूव किया और लोगों को भी पता चल गया ये सारा खुद आता है, और वो फिर इवेंचुअली मार्केट से ख़त्म हो गए। बट अभी इस वक्त जो पॉपुलर सप्लीमेंट्स हैं, दे डू वर्क, विच इज़ प्रोटीन पाउडर नंबर 1, नंबर 2 क्रिएटिन, Okay. इवन वी कैन प्लेस इट टू इवन नंबर 1 कैटेगरी। व्हाट्स द हाइप अबाउट क्रिएटिन? क्रिएटिन जो है यार, क्रिएटिन मेरा ख्याल में इट इज़ समथिंग दैट यू कैन गेट as close to steroids as possible while remaining natural. इतना उसका इफेक्ट प्रोनाउंस्ड है कि मतलब मैं कहूँगा यार ये स्टीरॉइड्स की करीब इनका इफेक्ट है, बट ऑब्वियसली इट इज़ अ नेचुरल थिंग। तो कौन ऐसा बंदा होगा जो वो यूज़ नहीं करेगा? एक इतनी इफेक्टिव चीज़ जो नेचुरल है, जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन जो उसके पॉजिटिव इफेक्ट्स हैं वो आपको इतने मिल रही हैं इन टर्म्स ऑफ योर मसल एंड स्ट्रेंथ गेन्स, तो क्यों ना यूज़ करें। और अब तो रिसेंटली एल्डरली एज ग्रुप में 50-60s के लोगों में उनका जो पार्किंसंस और अल्जाइमर डिजीज़ के पेशेंट्स थे, उनके कॉग्निटिव जो फंक्शन है उसकी इम्प्रूवमेंट में वो साबित हुआ क्रिएटिन की उसने हेल्प की है। तो हमारे जैसे जो आम लोग हैं, एथलीट्स वगैरह हैं, उनके उसमें परफॉर्मेंस में हम क्यों ना उसको यूज़ करें। अच्छा, उसके बाद प्रोटीन पाउडर, क्रिएटिन, उसके बाद मल्टा वाइटमिन्स, ओमेगा 3, दीज आर द एसेंशियल्स। इसके बाद फिर बाकी ऑप्शनल चीज़ें आ जाती हैं आपकी, इंट्रा वर्कआउट एसेंशियल एमिनो एसिड्स हो गए, प्री वर्कआउट आपका कैफीन बेस्ड प्रोडक्ट्स होते हैं, वो हो गई, वो सारी चीज़ें ऑप्शनल है मेरे हिसाब में। अच्छा, हम स्लीप के ऊपर आ जाते हैं। एक और क्रिटिकल चीज़, नींद कितनी इंपॉर्टेंट है मसल बिल्डिंग के लिए, स्पेसिफिकली रिकवरी के लिए? 7 to 8 hours of sleep is I think more important than even nutrition. अच्छा, मैंने पर्सनली, ये कोई रिसर्च बेस्ड बात नहीं मैं अच्छा, ये आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बात कर रहा हूँ। Okay. हो सकता है किसी और के लिए डिफरेंट हो, लेकिन मैंने ये फील किया कि जिस दिन मेरी नींद पूरी नहीं हुई और मेरी बेशक डाइट परफेक्ट रही है, तो उसके जो नेक्स्ट डे है मेरा वर्कआउट्स ने भी इफेक्ट किया, और पूरा दिन जनरली मेरा मूड, मेरी प्रोडक्टिविटी, मेरे काम के अंदर हर चीज़ सिवियरली कॉम्प्रोमाइज़ हुई है, हमेशा, बहुत दफ़ा देखा है ना। और जब मैंने न्यूट्रिशन मेरी बेशक थोड़ी सी कम हो किसी दिन, लेकिन मैंने स्लीप को प्रायोरिटाइज किया, सुबह फ्रेश उठाऊं, तो उस दिन वर्कआउट भी नेक्स्ट लेवल हुए हैं, उस दिन प्रोडक्टिविटी भी काम की इंप्रूव हुई है, मूड भी अच्छा रहा है। आपकी जर्नली लाइफ में ना एक बड़ा पॉजिटिव वो वाइब फील लेकर आती है नींद, स्लीप, और उससे सब कुछ ऑब्वियसली अगर आपकी मूड अच्छा है तो आपकी सारी चीज़ें लाइफ में अच्छी होंगी। तो अगर कोई बंदा आके आपको बोलता है कि यार मेरी नींद इंप्रूव नहीं हो रही, मुझे नींद नहीं आती, या मैं ओवर थिंकिंग करता हूँ, मैं सो नहीं पाता, मैं बार बार बीच में उठता हूँ, उसके लिए आप क्या रिकमेंड करेंगे? मैग्नीशियम ओके, एंड पॉसिबली मेलाटोनिन। अच्छा, अब एक और क्वेश्चन जिसके ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा सफ़र किया है, वो है इंजरीज। शोल्डर की इंजरी बहुत कॉमन है, लोअर बैक की इंजरी बहुत कॉमन है, नी की इंजरी बहुत ज़्यादा कॉमन है, पोस्चरल इम्बैलेंसेस बहुत ज़्यादा कॉमन है। What do you do to stay injury free, and what would you recommend others to do to stay injury free? पहले 13 साल कुछ भी नहीं किया, और बहुत इंजरीज, हर लिटरली कोई ऐसा गेन, जिस तरह मैंने पहले बात की, पूरी फिजिक में कोई ऐसा जॉइंट नहीं था जो कि मेरा इंजर्ड नहीं था। मैं लिटरली तंग आ गया था, और बीच में तो आई वॉज वर्ज ऑन लीविंग बॉडी बिल्डिंग। मुझे डॉक्टर्स ने, मेरी स्पाइन की कुछ इतनी सिवियर इंजरीज हो गई थी, ये बात किसी को भी नहीं पता, सिर्फ मेरे क्लोज सर्कल में पता है। तो मेरी इतनी सिवियर लोअर बैक की इंजरीज हो गई थी, 3 जगह से डिस्क बल्ज, हर्निएटेड डिस्क, और एक जगह से डिस्क टियर, ठीक है, टियर लाइक अ प्रॉपर टियर इन योर इन नॉट any you know minor bone, but your spine की डिस्क में टियर, इट्स अ वेरी मेजर थिंग। तो बीच में तो ऐसा भी टाइम आया था कि मैं 2 महीने बिस्तर से नहीं उठ पाया था। तो आई पर्सनली लर्न इट द हार्ड वे, ठीक है। तो ये हुआ था तकरीबन जब मुझे 12-13 ईयर्स हो चुके हुए थे फिटनेस के अंदर, अब अल्हम्दुलिल्लाह 15 ईयर्स हो गए।
سو ان دا پاسٹ 3 years میں نے اپنی ایک تو ٹریننگ کو بہت زیادہ چینج کیا، جس سے ہم نے بھی ڈسکس کیا ساری جو لو والیوم اور ریپ رینجز اور وہ سارا کچھ ریکوری کی، تاکہ بہتر ہو آپ کی ٹریننگ سے اینڈ ایوری تھنگ. اس کے ساتھ ساتھ پہلے اگر میرا ورک آؤٹ ہوتا تھا لیٹ سپوز 1 hour یا 1 hour 30 minutes کا، ناؤ مائی ورک آؤٹ از یوزلی 45 minutes. اوکے. لیکن میرا جو پورا جو ٹریننگ سیشن ہے وہ ابھی بھی 1 hour 30 minutes کا ہے، ایون سم ٹائمس پہلے سے زیادہ 2 hours تک کا بھی ہوتا ہے. اچھا. اس میں جو ویٹ ٹریننگ ہے دیٹ از جسٹ 45 minutes. اوکے. 15 minutes کی ہوگی فوم رولنگ، 15 منٹ کی ہوگی اسٹریچنگ اینڈ موبلٹی ورک، 15 منٹ کی ایسے مسلز ہوں گے چھوٹے چھوٹے جو کہ ایستھیٹکلی دیکھنے میں ان کو بنانے کی کوئی سینس نہیں بنتی، لیکن ان کو میں اسٹرانگ کر رہا ہوں گا، ٹرین کر رہا ہوں گا تاکہ میرے پوسچرل ایشوز اور جو امبیلنسز ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں. انٹرسٹنگ. تو وہ ایسے کون سے مسلز ہیں جو لوگوں کو کرنا چاہیے؟ فار ایگزامپل ٹائٹ ہیمسٹرنگ، اوکے، لوور بیک آپ کی اس کی ویکنیس. اچھا کچھ مسلز ہوتے ہیں وہ آپ کے ہمیشہ اسٹف اور ٹائٹ ہوتے ہیں، ان کو بہتر ہوتا ہے کہ آپ اوور ٹرین فردر نہ کرو، ان کو آپ زیادہ اسٹریچ کرو، ان کی موبلٹی ان کے اندر لے کر آؤ تاکہ وہ جب وہ اسٹریچ پوزیشن میں جائیں تو وہ لوڈ برداشت کر سکیں، وہ انجر نہ ہو جائیں. اور ایسے پھر مسل گروپس جن کو آپ نے ٹرین بہت کم کی ہے اپنی پوری لائف میں، جو کہ ویک ہیں، ان کو آپ اسٹرانگ کرو. یوزلی لوور بیک کی ایشوز سب سے کامن ہوتے ہیں، اور لوور بیک کی ایشوز آتے ہیں ٹائٹ ہیمسٹرنگ سے، ویک گلوٹ مسل سے. یعنی ہیمسٹرنگ کی آپ نے فلیکسیبلٹی پہ کام کرنا ہے، گلوٹ کی اسٹرینتھنگ پہ کام کرنا ہے. گلوٹس کو یہاں پہ کوئی ٹرین نہیں کرتا، ٹھیک ہے. لوگ کہتے ہیں کیا یار ہم نے گلوٹس بنا کے کیا کرنا ہے، آدمی تو یہی پاکستان میں کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ یہ دیکھو ڈوین جانسن اپنی آلموسٹ ہر دوسری ویڈیو میں ہپ تھرسٹ کر رہا ہوتا ہے. اس سے زیادہ میسکولن بندہ کون ہو گیا؟ تو یہاں پہ ابھی تک جو ہے وہ ٹیبو بنا ہوا ہے ہپ تھرسٹ اگر کوئی جم میں کر لے. خیر اب تو اتنا نہیں ہے، لیکن ایک زمانے میں تھوڑا بہتر ہو گیا. تو اچھا اس کے بعد پھر آپ کی جو لوور بیک ہے اس کو ٹرین نہیں کرتے. ہائپر ایکسٹینشن لگانی چاہیے، جیفرسن کرل لگانے چاہیے. جیفرسن کرل ایک ایسی ایکسرسائز ہے جس میں آپ اپنی بیک کو راؤنڈ کر کے ویٹس کے ساتھ نیچے جا رہے ہوتے ہو. تو کہتے تھے راؤنڈ نہ کرو خراب ہو جائے گی. ایگزیکٹلی. اچھا اب آپ خود سوچو کہ کیا ہماری ہیومن باڈی اتنی ویک ہونی چاہیے کہ تھوڑا سا اس کو اگر ہم راؤنڈ کر لیں، سودا اٹھاتے ہوئے زمین سے اپنے گھر سے کوئی چیز گروسریز لے کر آئے ہیں وہ اٹھاتے ہوئے ہماری، یا ویٹس کو ری ریک کرتے ہوئے تھوڑی سی بیک راؤنڈ ہو گئی، یا ڈیڈ لفٹ میں تھوڑی سی بیک راؤنڈ گئے ہو چلے گئے، ڈزنٹ میک اینی سینس. تو آپ بہتر یہ نہیں ہے کہ اپنی بیک کو اور اپنے سارے مسلس کو ایکچولی ہر رینج آف موشن میں اور ہر طریقے سے ہر اینگل سے ٹرین کرو کہ اگر وہ خراب فارم میں بھی وہ جاتی ہے تو آپ انجر نہ ہو. ہیومن باڈی شوڈ بی اسٹرانگ، ریزیلینٹ، اتنی ویک نہیں ہونی چاہیے. تو آپ اس کو اس ٹپکلی سو کالڈ بری پوزیشنز ہیں ان میں اگر آپ ایکچولی ٹرین کرو تو آپ اس میں بھی اسٹرانگ ہو جاؤ گے. اور آپ پھر سوچو کہ اگر آپ کی پھر بیک اور آپ کے وہ جو مسل گروپس ہیں وہ کتنے اسٹرانگ ہو جائیں گے، وہ کہ آپ ان کو لوڈیڈ اپنی بیک کو آرچ کر کے پورا جا رہے ہو اینڈ یو ناٹ گیٹنگ انجرڈ. اس سے زیادہ ایک اسٹرانگ فیلنگ آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی ہے. لیکن اس کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے کہ پروگریسو وے میں. obviously میں یہ کسی کو نہیں کہہ رہا کہ ہاں 20 کلو کا ڈمبل پکڑ کے جیفرسن کرنے لگ جاؤ، obviously not. ٹم فیرس نے اپنی 40 hour ورک بک، اس کی کوئی کتاب تھی جو میں نے تقریباً کوئی 10-11 سال پہلے پڑھی تھی، اس کے اندر اس نے جیفرسن کرلز کی بات کی ہوئی تھی. اور میں نے اس ٹائم نیا NASM کیا ہوا تھا اور یہ پرسنل ٹریننگ کی سرٹیفکیشنس، تو اس کے اندر بہت زیادہ یہ بار بات بولتے تھے نا کہ یو نو دا بیک نیڈس ٹو بی ان اے نیوٹرل پوزیشن وین ایور یو ٹریننگ دس اور دیٹ. تو ہمارے دماغ کے اندر یہ بات اتنی زیادہ بیٹھی ہوئی تھی کہ بیک بالکل بھی راؤنڈ نہیں ہونی چاہیے کسی بھی موومنٹ کے اندر. تو ٹریننگ کراتے ہوئے بھی اس چیز کو میک شور کرتے تھے اور کرتے ہوئے بھی کرتے تھے. تو یہ جیفرسن کرل کے بارے میں جب میں نے پڑھا تو میں نے کہا یار یہ کیا بول رہا ہے، میں کیسے کر جاؤں یار، یہ تو میں پکا انجر ہو جاؤں گا. پر slowly and gradually started to realize no he was talking and making sense. So you can باڈی از سچ اے بیوٹیفل تھنگ میڈ بائی گاڈ کہ آپ اس کو کسی بھی پوزیشن میں کسی بھی طریقے پہ لے جاؤ، بس اف یو ٹرین اٹ ان دیٹ اینگل اٹ ول اسٹرینتھن اٹ سیلف. سو بیوٹیفل. اچھا اس کی ایک لائیو ایگزامپل جو ہم دیکھتے ہیں، کافی پاور لفٹرز ہیں بیک راؤنڈ کر کے کتنا 500 kg کچھ بھی نہیں ہوتا، ڈیڈ کرے کچھ بھی نہیں ہوتا. ہم باڈی بلڈرز ان کو دیکھ کے کہہ رہے تھے یار یہ تو ابھی اس کی اسپائن ٹوٹ گئی، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو سرٹن وے میں ٹرین کیا ہے، ڈائریکٹلی اس ویٹ پہ نہیں گئے وہ. تو دوسرا ایک اور کویشچن جو میرے دماغ میں آتا ہے کہ مجھے بہت سارا کویشچنز آتے ہیں، پاکستان میں فٹنس انڈسٹری کے اندر کس طریقے سے سکسیزفل ہو سکتے ہیں ہم،
کیا کریں. اف آئی ایم اے پرسنل ٹرینر, آئی ہیو ٹیکن سرٹیفکیشنز. آج کل سرٹیفکیشنز بہت زیادہ کامن ہو گئی ہیں, بہت زیادہ لوکل اتھارٹیز بھی ہیں جو کہ سرٹیفکیشنز پرووائڈ کر رہی ہیں. بٹ ڈو یو تھنک بیکمنگ اے پرسنل ٹرینر از انف ٹو بی سکسیزفل in this industry? If not, then what path should I take? اچھا, سب سے پہلے تو ابھی تک جو اس کا پاتھ ہے نا پرسنل ٹریننگ کا, اس کے اندر کیریئر بنانے کا پاکستان کے اندر, وہ ابھی کوئی ڈیفائنڈ نہیں ہے, کیونکہ کوئی بھی ریگولیٹری اس کی باڈی نہیں ہے الگ سے جو اس کو گورن کرتی ہو نا, یار یہ کرو گے تو آپ پرسنل ٹرینر بن جاؤ گے, جس کی وجہ سے لوگ اس کو ابیوز کر رہے ہیں. ہر دوسرا بندہ جس کی تھوڑی سی بھی اچھی فزیک ہوتی ہے, ایون وداؤٹ ڈوئنگ پرسنل ٹریننگ سرٹیفکیشنز, وہ کہتے ہیں ہم پرسنل ٹرینر بنے ہوئے, جمز میں کام بھی کریں, جمز ان کو ہائر بھی کریں. تو میرا خیال سے اگر اس کے بارے میں تو آپ کچھ کر نہیں سکتے اوبیسلی, جو ایک نئی ہے گورننگ باڈی تو نہیں ہے, بٹ اگر آپ خود اس فیلڈ کے اندر آنا چاہ رہے ہو تو پلیز ڈونٹ تھنک آف اٹ ایز اے شارٹ کٹ ٹو سکسیس اینڈ فیم. جس کی وجہ سے اکثر میں نے دیکھا ہے کہ آج کل جو ینگ لوگ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں وہ اسی فیلڈ میں آ رہے ہیں, دیکھتے ہیں اچھا یار فلانا پرسنل ٹرینر, یار اس کے پاس تو بڑا اس کی فیم ہے, بڑا اس کی فزیک بھی ہے, پاپولر بھی ہے, اور ارن بھی اتنا زبردست اچھا کر رہا ہے, چلو یار ہم بھی یہ چیز ٹرائی کر لیتے ہیں, ٹرائی مار لیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جو بھی اپنا کام کر رہے تھے اس میں اگر سکسیزفل نہیں تھے, وہ چھوڑ کے اس چیز میں آ جاتے ہیں ٹرائی کرنے کے لیے, اپنی لک آزمانے کے لیے, اور جس اسپیڈ سے آتے ہیں اسی اسپیڈ سے ہی سال کے بعد واپس بھی جا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ بہت میں نے دیکھا ہے. تو اگر آپ نے آنا ہے آئیں, لیکن بی آنیسٹ اینڈ ٹرو ٹو دس پروفیشن, محنت کے ساتھ کام کریں گے, ہارڈ ورک کے ساتھ, اینڈ اف یو آر ولنگ ٹو گو تھرو دا لانگ جرنی, جس طرح کسی بھی فیلڈ میں ہوتا ہے, تو آپ اس میں سکسیزفل ہو سکتے ہیں. اور اس میں اسکوپ لیکن بہت ہے, اگر آپ صحیح چیزیں کرتے ہو اور ٹائم دیتے ہو, کنسسٹنسی دیتے ہو, اسمارٹ اینڈ ہارڈ ورک کرتے ہو, تو اسکوپ لیکن بہت ہے. کیونکہ ابھی بھی پاکستان کے اندر یہ ایک بیبی فیلڈ ہے, بوم کر رہی ہے آہستہ آہستہ, تو سیچوریٹ نہیں ہوئی ابھی بھی. اگر آپ اپنا ایک کمپیٹیٹیو ایج لے کر آ سکتے ہو اس فیلڈ میں, وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اٹ مائٹ بی انٹرنیشنل سرٹیفکیشنز, it might be your physique, it might be a combination of different factors including these two, and maybe social media کی مارکیٹنگ ساتھ ایڈ کر لو, اچھی نالج ایڈ کر لو, سوشل پروف ایڈ کر لو اپنی کلائنٹ کی ٹرانسفارمیشنز وغیرہ. تو اگر آپ مل ملا کے ساری چیزیں صحیح رائٹ بٹنس کو ڈائل ان کر لیتے ہو, تو اس فیلڈ میں یو کین بی ویری سکسیزفل. بٹ اگین جسٹ لائک اینی ادر فیلڈ, اٹ ول ٹیک ٹائم, محنت لگے گی, اس کے اینڈ پہ بھی کوئی بھی گارنٹی نہیں ہے. تو اب کافی لوگ میرے سے پوچھتے ہیں کہ پرسنل ٹریننگ جو ہے اس کا کیریئر وہ کیسا ہے, ہم بنے یا نہ بنے. میں کہتا ہوں یہ اسی طرح ہی میرے سے پوچھنا ہے یار کہ اگر کوئی میرے سے جنرلی بندہ پوچھا ہے ریسٹورینٹ کھولنا کیسا ہے, ڈاکٹر بننا کیسا ہے, اکاؤنٹنٹ بننا کیسا ہے, تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ فیلڈ تو ساری اچھی ہیں, سب فیلڈ میں اسکوپ ہے, آپ اس میں کیا آپ لے کر آتے ہو, کیا کمپیٹیٹیو ایج لے کر آتے ہو. کیا اب ایک ریسٹورینٹ جو ہے وہ مہینے کے بعد بند ہو جاتا ہے, دوسرا ریسٹورینٹ 20 سال سے چل رہا ہے, ان دونوں میں کیا فرق ہے. وہی ڈفرینس اس فیلڈ کے اندر بھی ہے. So how did you start overall your fitness journey? میں اگر اپنی پرسنل ایگزامپل دوں, اٹس بین اے ویری لانگ اینڈ ہارڈ جرنی, ویری لانگ اینڈ ہارڈ جرنی, بٹ ایوری تھنگ واز ورتھ اٹ. جو پورا پروسیس تھا, پوری جرنی تھی, اٹ واز ویری انجوائبل, بیکاز آئی پرسنلی ایم ویری پیشنیٹ اباؤٹ دس فیلڈ. پیشنیٹ تو میں کہوں گا ایک بہت چھوٹا ورڈ ہے, میری یہ زندگی ہے. تو میں نے شروع کس طرح کیا, مجھے اتنا شوق تھا کہ 2009 میں نے صرف اپنی پرسنلی اپنا ورک آؤٹ وغیرہ اپنی فٹنس پہ کام کرنا شروع کیا. 2012 تک بہت ریسرچ کی, بہت چیزیں پڑھا بیٹھ کے اس کے اوپر, دن رات میں گھنٹوں گھنٹہ 12 گھنٹے بیٹھ کے انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے ریسرچ کرتا تھا. ایک چھوٹا سا مجھے کوئی کویشچن آتا تھا, لیٹ سپوز پروٹین کتنی کھانی ہے دن میں, لکھا گوگل پہ, انٹر مارا, آگے 15 آرٹیکل اگر اوپن ہوئے, 15 کے 15 کھول کے پڑھ لیے چھوٹے سے کویشچن پہ. تو اس طرح اپنی نالج گین کی. ایونچولی کیا ہوا کہ 2012 میں سوچا یار کہ تب میں کر رہا تھا اے سی سی کے 1-2 پیپر رہ گئے تھے میرے. میں نے کہا یار پرسنل ٹریننگ کی جو فیلڈ ہے نا یار, یہ اکاؤنٹنسی میں کدھر گھس گیا ہوں, تو یہ مجھے کوئی مطلب سمجھ نہیں آ رہی یار. میں آگے جا کے میں کیا 9 سے 5 بجے تک بیٹھ کے بس ٹیبل پہ بیٹھ کے یہی نمبرز کرنچ کرتا رہوں گا. آئی ڈونٹ سی مائی سیلف ان دیٹ وے. تو میں ایسے اپنی زندگی نہیں گزار سکتا نا. تو کچھ ذرا یار کوئی رستہ ڈھونڈوں میں کہ فٹنس کے اندر جو میرا شوق ہے اسی سے کسی طرح ارننگ بھی کر سکوں, اس فیلڈ کے اندر کسی طرح گھس سکوں. اس زمانے میں تو کوئی لائیو ایگزامپل بھی کوئی خاص نہیں ہے, 1-2 ہوتی تھی خالی, کہ تب تو بالکل بھی اس فیلڈ میں کوئی بھی ٹرینرز وغیرہ نہیں ہوتے تھے, تو اسپیشلی سرٹیفائڈ ٹرینرز وغیرہ. تو میں نے رینڈملی میں نے دیکھا آپ کی محمد عباس کی چاٹ نیوٹریشن کی, میں نے
फेसबुक पे आई थिंक ऐड देखा या कहीं मैंने ऐड देखा कि आपने जो है अपना 2012 के अंदर जैक न्यूट्रिशन की फर्स्ट एवर सप्लीमेंट स्टोर फर्स्ट एवर ब्रांच ओपन की इन F11 और उसके लिए आपको चाहिए था वहाँ पे मैनेजर और सेल्स गाय चाहिए था. मैंने कहा यार अप्लाई करके देखते हैं. अब नॉर्मली क्या होता है कि कोई भी बंदा एक अच्छे अगर स्ट्रॉन्ग फैमिली बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखता है तो वो इस तरह की जॉब को छोटी मोटी जॉब समझता है, ईगो बीच में आ जाती है. मैंने कहा नहीं यार कोई मसला नहीं, करके देखते हैं क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा. तो अगर इस ज़रिए से ही मैं फिटनेस की फील्ड में मैं एंटर हो सकता हूँ, मेरा घुसना लिखा हुआ है, बनता था घर में, सो बी इट, ठीक है ट्राई करते हैं. सो व्हाट. आया मैं अब्बास के पास, आपका F11 में घर होता था, आप थे और आपका साथ मेरे ख्याल में भाई था या दोस्त था कोई. तो इंटरव्यू लिया, बड़ा कैजुअल सा ड्राइंग रूम में सोफे पे पाँव रख के आराम से बैठे हुए थे सारे, याद है अभी भी ऐसे इंटरव्यू लेता हूँ. बहुत अच्छी, बड़ा कैजुअल था, कंफर्टेबल अगले बंदे को किया ना. मैं तो इस फील्ड में बिल्कुल अभी भी मतलब घुस रहा था. तो वो बड़ा अच्छा हुआ. और उसके बाद फिर बस मैंने एज अ सेल्स गए तकरीबन 1 to 2 months वहाँ पे जैक न्यूट्रिशन में जॉब की. बड़ा मज़ा आया मुझे, बड़ा मेरे लिए भी बड़ा यादगार वो टाइम है, क्योंकि उस टाइम पीरियड में हमारे लिए वो हेवन था. बड़ा कैजुअल टाइम, बड़ा अच्छा टाइम गुजरा और बड़ा अच्छा सक्सेसफुल भी टाइम वो बड़ा रहा. लेकिन उससे मुझे फ़ायदा क्या हुआ, उधर बैठ के मैं दिन रात हर डब्बे के पीछे, हर सप्लीमेंट के पीछे एक एक इंग्रेडिएंट को बैठ के पढ़ता था, गूगल करता था. उस ज़माने तो कुछ नहीं पता होता था, गूगल किया बैठ के पूरा 1-2 महीना, फिर वो अप्लाई किया उधर जो कस्टमर्स आ रहे होते थे. वो नॉलेज मेरी इतनी अच्छी हो गई कि उसके बाद वो आज तक नॉलेज मैं अपने क्लाइंट्स को सप्लीमेंट स्टैक्स लिख के देता हूँ, क्वेश्चंस सप्लीमेंट्स के आंसर करता हूँ. अभी यहाँ पे पॉडकास्ट पे आंसर किए मैंने पूरी 1 साल लगाकर उस नॉलेज की बेसिस पे जो मैंने एक्वायर की 2012 में. अभी 2-3 साल पहले एक पूरा साल लगाकर एक सप्लीमेंट की ई बुक लिखी. अच्छा. और वो मैंने अभी तक मेरे इंस्टाग्राम पे प्रोफाइल में बायो में लिंक है. अच्छा. उसमें मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे लगाई. ब्रिलियंट. मुफ्त में लोगों को फायदा हो रहा है उससे अभी तक. गुड जॉब. तो ये नहीं सोचा कि भाई ये कोई छोटी मोटी है या ऐसी चक्कर है. तो अगर आपको एक फील्ड में आना है, उसमें अगर आप पैशनेट हो तो उसके लिए आप कुछ भी करोगे. अच्छा, उसके बाद फिर और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाह वन ऑफ द बेस्ट कोचेस ऑफ पाकिस्तान में शुमार होता था मेरा नाम बाय 2016 and 18. 2019-20 में फिर मैंने अपना जिम ओपन किया, अल्फा जिम. 2021 में ऑनलाइन कन्वर्ट कर लिया सारा कुछ अपना ट्रेनिंग मॉडल. और 2023 के अंदर पाकिस्तान की फर्स्ट एवर फिटनेस कोचिंग ऐप भी अल्हम्दुलिल्लाह लॉन्च. माशाल्लाह. सो इट्स ऑल अबाउट हार्ड वर्क, पैशन एंड ट्रू इंटेंशन. बिल्कुल दिल से काम करना है, ईगो को बीच में नहीं आने देना, हार्ड वर्क पुट इन करना है. इट्स अ लॉन्ग जर्नी एज वेल. आपने अभी बोला कि 15 साल कोई छोटा टाइम नहीं होता. ऐसे ही. एंड टू दिस डे अभी भी मेहनत चल रही है ना, मेहनत चल रही है, दिन रात का ग्राइंड चल रहा है. और अभी भी टू दिस डे अगर मुझे किसी अपना छोटा हो मेरे से फील्ड में या एज में या मेरे से बड़ा हो, जिस बंदे से भी मुझे कुछ सीखने को मिलता है फिटनेस के बारे में या जनरली किसी चीज के बारे में, ओपन माइंड होके मैं एक्वायर करता हूँ नॉलेज. ये नहीं कि बीच में कि आई नो इट ऑल. एब्सोल्युटली. द पर्सन हु इज एक्चुअली एन एक्सपर्ट इन अ फील्ड, वही बंदा ये समझता है कि मुझे कम पता है, वो हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज अटेन करने की, गेन करने की कोशिश करेगा. जिस बंदे को छोटी सी इंफॉर्मेशन होती है उसको लगता है कि मुझे सब पता है. ये मैं बार बार हमेशा ये बात बोलता हूँ. अच्छा अली, अब हम करेंगे एक फन रैपिड फायर 5 मिनट का. मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा और आपने फटाफट जो भी दिमाग में आता है आपने जवाब दे देना है. पहला क्वेश्चन, व्हाट्स द बिगेस्ट मिथ अबाउट फिटनेस यू वांट टू बस्ट? Soreness is a good measure of a workout. Okay, brilliant. If you could only do 3 exercises for life, what would they be? Push-ups, pull-ups and lunges. Okay. What's the worst fitness advice you've ever heard? इतनी ज्यादा है कि समझ नहीं आ रही. कोई भी दवा में जो आ रही है. Detox teas. Who inspires you the most in the fitness industry? हमारे पाकिस्तान में इमीडिएटली जो मेरे सर्कल में जिन लोगों को मैं देखता हूँ, मेरी लाइव एग्जांपल्स हैं, अब्बास है, हसान महमूद है, डॉक्टर वसीम है. One piece of advice for someone starting their fitness journey? गेस वर्क से और एक्सपेरिमेंटेशन से काम ना लें, थोड़ी सी चीज़ों को पढ़ समझ के फिर करेंगे तो ज़्यादा रिजल्ट मिलेंगे. Beautiful. It was beautiful talking to you. Honestly, I got to learn so much. Likewise.
مجھے بہت مزہ آیا. It was very interesting. And میں ماشاء اللہ آپ کو دیکھ رہا ہوں گرو کرتے ہوئے. I know exactly where you started from and you've been pushing hard for the last 15 years. You deserve all the credit in the world. You deserve the credit for the awareness that is in Pakistan about fitness. Keep up the good work. Thank you so Keep much. shining. جاتے ہوئے ایک اور بات لاسٹ ایڈ کروں گا جو شاید آپ کو بھی نہیں پتا ابھی آپ کے بارے میں. یہ 2010 میں میں فٹ اینڈ فلیکس جم کے اندر آیا اپنے ایک دوست کے ساتھ ایز اے گیسٹ آیا ورک آؤٹ کرنے. وہاں پہ میں نے آپ کو دیکھا پہلی دفعہ زندگی میں. آپ کر رہے تھے پل اپس, بلیک شرٹ پہنی ہوئی تھی, یہ بھی یاد ہے. اور میں نے کہا یار اس جیسے بندے کے بازو میں نے آج تک نہیں دیکھے. آئی تھنک بائسپس آرمز اور یور اسٹرانگ سوٹ. بالکل بالکل. میں نے کہا یہ ایسے بازو بنا دے. واقعی مجھے نہیں پتا ہے. انٹرسٹنگ, ویری انٹرسٹنگ. Thank you so much for your time. It was lovely talking to you. I hope you guys got to learn a lot from Ali. It was definitely an amazing podcast. Thank you so much for listening. See you.